जे मैं तैनू बाहर ढूंढा ते मेरे अंदर कौन समाया। जे मैं तैनू अंदर ढूंढा ते बाहर किस दी माया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद बस। वैदिक एस्ट्रोलॉजी में नहीं, ग्रीक इजिप्ट में भी इसको राजा माना जाता है। वो कोई और नहीं, बुर्ज असद यानी लियो का मालक सूरज है। इसे आत्मा कारक भी कहते हैं। ये यूं कहिए तो पूरे जायचे में ये रूह का किरदार निभाता है। जैसे हवाला लाल किताब कि जो बुर्ज होता है वो बुत होता है और जो गिरा होता है वो उसकी रूह होती है। उसी तरह पूरे जायचे में सूरज रूह का किरदार निभाता है। इस कायनात में जितनी भी चीजें जिंदगी से जुड़ी हुई हैं वो तमाम की तमाम सूरज की बदौलत है। साइंस का मानना है कि सूरज से जमीन ने जन्म लिया और जमीन से पौधों ने और इंसान ने। बकायदा वो इसको महापिता भी कहते हैं कि जितना दूर है उतना ही इंसान के करीब है। ये वहां गिरा है जिसे हम घर से निकलते हुए घर में आते हुए रोज इसको सुबह से देखते हैं, सुबह से शाम तक इसको देखते हैं। इस बुर्ज में पैदा होने वाले लोग बड़े रोब व दबदबा के मालिक होते हैं। मजाज इनका सख्त होता है, लेकिन हकीकी मायनों में ये बड़े हमदर्द और मददगार होते हैं। अगर ये किसी बात पर डट जाएं तो इनको अपने मौकफ से हटाना बहुत मुश्किल होता है। सूरज जो एक बुर्ज में 30 दिन कयाम करता है और पूरे ज़ोडियक में एक साल में अपना चक्कर लगाता है। इसका भी एक ही डिपार्टमेंट है। ना ये गुरूब होता है ना उल्टी चाल चलता है। इसको शर्फ 10 डिग्री पर एरीज में होता है जो इसका दोस्त गिरा है, और हबूत 10 डिग्री पर लिब्रा में होता है जो मौजूदा इस वक्त भी लिब्रा में ही है। इसकी महादिशा 6 साल की होती है और इसका हफ्ते का दिन अतवार होता है। इसका पत्थर रूबी यानी यकूत। इसको छोटी उंगली की 7 वाली इस उंगली में पहना जाता है। सूरज जायचे में अगर उच्च राशि का हो तो वो शख्स आला सरकारी ओहदे पर फाइज हो, हुकूमती हल्कों में खासा असर रसूख हो। अगर सूरज अपने ही घर का लियो का हो जायचे में तो वो लोग अपनी रूह से बड़े कमिटेड होते हैं। वो अपनी इज्जत और मर्तबा से हटकर किसी भी बात पर समझौता नहीं करते। अगर वही सूरज जायचे में नीच राशि का पड़ जाए तो वो शख्स जगरालू, इंतशारी और शक्की मजाज होते हैं। नमक का इस्तेमाल ज्यादा करते हैं, औरत का सुख कम पाते हैं, कारोबारी शराकत में नुकसान उठाना और बीवी के साथ भी जिंदगी इनकी कोई अच्छी इतनी खासी नहीं गुजरती। और इनको ज्यादातर आंखों का रोग या हार्ट अटैक का कोई मसला पेश आता है।
موجودہ سورج کی پوزیشن کو دیکھیں تو اس وقت ڈبلیویشن میں ہے، جو لیو کے بالکل تیسرے گھر میں ہے۔ تیسرا گھر بہن بھائی، بیرون ملک کے سفر، محنت۔ تیسرے جو سورج 7ویں گھر کا ہے، لبرا کا ہے، کیونکہ ڈبلیویشن کا ہے۔ لبرا کی منصوبات بھی گوچر میں اگر جائیں گے تو لبرا کی منصوبات بھی آئیں گی، بیوی کے ساتھ شراکت، کاروباری شراکت، بیوی وغیرہ وغیرہ۔ یا تیسرے گھر میں سورج کا ہونا ڈبلیویشن میں، ایک تو بہن بھائیوں سے جو موجودہ جو اس وقت حالات ہیں نا، بہن بھائیوں سے اختلافات، بیرون ملک کے سفر میں رکاوٹ، اگر عورت ہے تو خاوند کے رشتہ داروں سے اختلافات، کاروباری معاملات میں اگر کسی سے شراکت ہے تو اس میں بدمزگی پیدا ہو، محنت بہت زیادہ کرنی پڑے۔ لیکن اس وقت ہر چیز جو سی ہے نا، وہ مایوسی اور ناامیدی کی طرف جا رہی ہے۔ یہ ساری صورتحال صرف 15 نومبر تک رہے گی۔ جیسے ہی 15 نومبر کو سورج ٹرانزٹ کر کے اسکارپیو میں آئے گا، جو اس کے دوست کا سائن ہے مارس کا، تو یہ صورتحال بدل جائے گی۔ وہی یقینی بے یقینی یقینی میں بدلے گی۔ کاروبار کے معاملات میں جو تبدیلی کی طرف ذہن بڑھے گا، میں کافی فائدہ ہوگا، روزگار میں ترقی ہوگی، تعلقات میں مزید بہتری آئے گی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ صحت کے معاملے میں دل کا خاص خیال رکھیں۔ اس کی وجہ ہے کہ جو سورج کا تعلق ہارٹ سے ہوتا ہے، ابھی تو یہ ڈبلیویشن میں ہے، جیسے یہ ٹرانسفر کر کے اسکارپیو میں جائے گا تو اپنے گھر سے یہ چوتھے گھر میں جائے گا، جو لیو سے چوتھا گھر اس کا اسکارپیو کا ہے۔ چوتھے گھر میں جو سورج ہوتا ہے وہ دل کے معاملے میں ٹھیک نہیں ہوتا، تو لہذا ان لوگوں کو چاہیے کہ ایک تو صحت کا خاص خیال رکھیں، چکناہٹ والی چیزوں سے جو ان سے وہ پرہیز کریں، اور اتوار کے دن 2 کلو گندم سورج جیسے ہی طلوع ہو وہ پرندوں کو ڈالیں، اور غروب آفتاب سے پہلے 2 کلو گندم پرندوں کو ڈالیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا۔ آج اتنا ہی، خدا حافظ۔